अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लाहौर से जुल्फ़िकार अली और मार्च की आज 12 तारीख और साल है 2022। मैं मुखातब हूं पाकिस्तान रेलवेज़ के पेंशनर से जो अभी मेरे यूट्यूब चैनल पे कमेंट्स कर रहे थे और बेचैनी का इजहार कर रहे थे कि इस वक्त उनकी पेंशन किस स्टेज पे है, कहां पे है। तो मैंने सोचा जाते हुए ये आपको मैं बता दूं कि सिचुएशन क्या है। एक्चुअली सूरत हाल ये है कि अब मसला थोड़ा सा पाकिस्तान रेलवेज़ के अकाउंट्स का जो है वो पहले से बिगड़ा हुआ है पहले से ही, और हुकूमत जहाँ छोड़ के गई है वो कोई आसान हालात नहीं है, नई इंतज़ामिया के लिए और नई कबीना तो अभी बनी नहीं है वज़ीर आज़म के लिए। इस वक्त पेंशन के बाद अब सैलरी का इशू भी बन रहा है। ये बताया मुझे रेलवे के बाज़ आला हुकाम ने, और ये कहा है कि पेंशन तो जैसे तैसे पूरी होगी ही, इस महीने हो जाएगी, लेकिन ये है कि अब किस स्टेज पे पेंशन है ये भी मैं आपको बताता हूँ, ज़रा मेरे साथ रहिएगा। मैंने पहले भी ये गुजारिश की है कि मेरे इस यूट्यूब चैनल को चलते रहने के लिए और आपके लिए काम करते रहने के लिए ज़रूरी है कि आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा देखें, इसके जो वॉचिंग आ रहे हैं वो पूरे हो जाएँ, यानी इसकी जो ड्यूरेशन है यूट्यूब गूगल जो कहता है उसकी वो पूरी करनी ज़रूरी है। तो वो पूरी हो जाएगी तभी जब आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा देखें। पुरानी रिपोर्टें बेशक निकाल के देखें, बड़ी इंटरेस्टिंग रिपोर्टें पड़ी हुई हैं, वो आप देखें और आपको बहुत सारा नॉलेज गेन होगा। उसमें पाकिस्तान की बहुत सारी ऐसी तस्वीर जो आपने पहले कहीं नहीं देखी वो नज़र आएगी। तो मैं सिर्फ ये गुजारिश कर सकता हूँ आपसे, 1,25,000 पेंशनर हैं, 5,000 भी अगर ये काम कर दें तो बड़ा अच्छा हो जाएगा और बड़ा हम सस्टेन कर जाएंगे। तो पहले मैं बताऊं कि जो आज 12 तारीख है और बहुत सारे मुलाजमीन जो है रेलवे के जिनको पहली से 5 के दरमियान में तनख्वाह मिलती है वो भी तनख्वाह अभी नहीं मिली है, क्योंकि वजह उसकी ये है कि रमज़ान का दौर है और ट्रेनें बिल्कुल खाली चल रही हैं। ट्रेनें जब खाली चलती हैं तो रेवेन्यू नहीं आता, और रेवेन्यू नहीं आता तो रेवेन्यू अकाउंट से ही रेलवे के मुलाजमीन की तनख्वाह उनको पे होती है। पेंशन तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान देती है, लेकिन जो है तनख्वाह जो है वो रेलवे के अपने कमाई से आती है। तो अब मैं आपको बताऊं कि पेंशन की सूरत हाल ये है कि आज जो है वो, जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि आज पाकिस्तान रेलवेज़ की जो मिनिस्ट्री है वो चेक इशू कर देगी बैंकों को, और बैंक यानी कमर्शियल बैंकों को जहां से आप पेंशन लेते हैं, तो वो आज चेक इशू हो गए हैं और बैंकों में चले गए हैं। और मुझे बड़ी उम्मीद वासिक है कि आज रात तक ATM से पेंशन जो है वो आप ड्रा करना शुरू कर देंगे और मुख्तलिफ लोगों को मिलेगी, शायद कुछ को कल मिले, यानी कल का भी है कि कल जहां बैंकों में, ये बैंक असल में ये बैंकों की गड़बड़ है, रेलवेज़ जो है वो इनको पैसे दे देता है लेकिन ये बाज नहीं आते। और स्टेट बैंक ने हालांकि इनको पिछली एक व्लॉग में मैंने आपको बताया था कि मना भी किया था और एक मीटिंग भी बुलाई थी, लेकिन हुकूमत चूँकि जो है वो तहरीक एतमाद आ गई और बहुत सारे मामला ऐसे आ गए बीच में कि वो सारे काम ही ठप हुए हैं, फेडरल गवर्नमेंट में भी और प्रोविंशियल गवर्नमेंट में भी। तो ये अब उस वजह से वो मीटिंग शायद नहीं हो सकी। वो मीटिंग होगी तो उसमें एक SOP बनेगा कि कमर्शियल बैंक रेलवे के पैसे को, जो पेंशन के और पे के पैसे हैं, वो कितनी दिन तक या कितने घंटे तक या कितनी देर तक रख सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का दौर, इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसफ़र होती है, पैसे इधर हम क्लिक मारते हैं और दूसरी जगह पे पहुंच जाते हैं। तो ये रेलवे के मुलाजमीन से और पेंशनर से ये बड़ी ज़्यादती है कि उनके पैसे होने के बावजूद उनको 3-4 दिन तक अदायगी ना हो कमर्शियल बैंकों की अपनी मामला की वजह से। तो ये कमर्शियल बैंकों का जो मामला है वो मेरे ख्याल में जो उन तक पैसे पहुंच गए हैं। अब ये उनको खुदा तरसी भी करनी है और अपनी ज़िम्मेदारी भी पूरी करनी है, कमर्शियल जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के रेगुलेशंस के मुताबिक उनको दी गई है। तो मेरा ख्याल है कि कल शाम तक पेंशन आपको सबको मिल जाएगी, और जिन लोगों ने खिड़की से पेंशन लेनी है वो शायद परसों ले सकें, यानी जुमेरात की सुबह जो है वो खिड़की से जाकर ले सकें। तो बहरहाल मेरे हिसाब में, मेरे ख्याल में, मेरी इन्फॉर्मेशन के और मेरी इतलात के मुताबिक पेंशन जो है वो बैंकों के अकाउंट में अब कुछ जा चुकी है और कुछ जाने वाली है। मज़ीद मैं आपको अपडेट करता रहूँगा, आप मेरे साथ रहिएगा और इस चैनल को ज़रा प्लीज़, मैं बार बार कह रहा हूँ कि इसको सब्सक्राइब करें। रेलवे के पेंशनर्स और मुलाजमीन ख़ास तौर पे उनको मैं बहुत ही ट्रू इन्फॉर्मेशन, देखिए मैं बिलीव करता हूँ एज ए जर्नलिस्ट कि आपको हकीकी इन्फॉर्मेशन दी जाए, डंडी ना मारी जाए। तो डंडी हमारे खाते में नहीं है। हुकूमत मियाँ शहबाज शरीफ की हो, हुकूमत इमरान खान की हो, जहाँ जहाँ पे वो आवाम के साथ ज़्यादती करेंगे हम उसकी निशानदेही भी करेंगे और उसको सामने भी लाएंगे। और हुक्मरान तबका जो होता है
وہ ایسی باتوں سے ڈرتا ہے. یعنی ہم تو شور مچا سکتے ہیں نا, میرے پاس کوئی ایسی پاور تو نہیں ہے سگنیچر کی کہ میں ایک دم سے سگنیچر کر کے کسی کا کوئی مسئلہ حل کر سکتا ہوں. نہیں, میں شور مچا سکتا ہوں. اور یہ یاد رکھیے کہ حکمران طبقہ جو ہے یہ شور سے بڑا ڈرتا ہے. تو شور مچانے کے لیے ہم حاضر ہیں. آپ کا بہت شکریہ. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں لاہور سے ذوالفقار علی, اور مارچ کی آج 12 تاریخ اور سال ہے 2022. میں مخاطب ہوں پاکستان ریلویز کے پینشنر سے جو ابھی میرے یوٹیوب چینل پہ کمنٹس کر رہے تھے اور بے چینی کا اظہار کر رہے تھے کہ اس وقت ان کی پینشن کس سٹیج پہ ہے, کہاں پہ ہے. تو میں نے سوچا جاتے ہوئے یہ آپ کو میں بتا دوں کہ سچویشن کیا ہے. ایکچولی صورتحال یہ ہے کہ اب مسئلہ تھوڑا سا پاکستان ریلویز کے اکاؤنٹس کا جو ہے وہ پہلے سے بگڑا ہوا ہے پہلے سے ہی. اور حکومت جہاں چھوڑ کے گئی ہے وہ کوئی آسان حالات نہیں ہے نئی انتظامیہ کے لیے, اور نئی کابینہ تو ابھی بنی نہیں ہے وزیر اعظم کے لیے. اس وقت پینشن کے بعد اب سیلری کا ایشو بھی بن رہا ہے. یہ بتایا مجھے ریلوے کے بعض اعلیٰ حکام نے, اور یہ کہا ہے کہ پینشن تو جیسے تیسے پوری ہوگی ہی, اس مہینے ہو جائے گی, لیکن یہ ہے کہ اب کس سٹیج پہ پینشن ہے یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں, ذرا میرے ساتھ رہیے گا. میں نے پہلے بھی یہ گزارش کی ہے کہ میرے اس یوٹیوب چینل کو چلتے رہنے کے لیے اور آپ کے لیے کام کرتے رہنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس کو زیادہ سے زیادہ دیکھیں. اس کے جو واچنگ آ رہے ہیں وہ پورے ہو جائیں. یعنی اس کی جو ڈیوریشن ہے یوٹیوب گوگل جو کہتا ہے اس کی وہ پوری کرنی ضروری ہے. تو وہ پوری ہو جائے گی تبھی جب آپ اس کو زیادہ سے زیادہ دیکھیں. پرانی رپورٹیں بے شک نکال کے دیکھیں, بڑی انٹرسٹنگ رپورٹیں پڑی ہوئی ہیں, وہ آپ دیکھیں اور آپ کو بہت سارا نالج گین ہوگا. اس میں پاکستان کی بہت ساری ایسی تصویر جو آپ نے پہلے کہیں نہیں دیکھی وہ نظر آئے گی. تو میں صرف یہ گزارش کر سکتا ہوں آپ سے, 1,25,000 پینشنر ہیں, 5,000 بھی اگر یہ کام کر دیں تو بڑا اچھا ہو جائے گا اور بڑا ہم سسٹین کر جائیں گے. تو پہلے میں بتاؤں کہ جو آج 12 تاریخ ہے اور بہت سارے ملازمین جو ہے ریلوے کے جن کو پہلی سے 5 کے درمیان میں تنخواہ ملتی ہے وہ بھی تنخواہ ابھی نہیں ملی ہے, کیونکہ وجہ اس کی یہ ہے کہ رمضان کا دور ہے اور ٹرینیں بالکل خالی چل رہی ہیں. ٹرینیں جب خالی چلتی ہیں تو ریونیو نہیں آتا, اور ریونیو نہیں آتا تو ریونیو اکاؤنٹ سے ہی ریلوے کے ملازمین کی تنخواہ ان کو پے ہوتی ہے. پینشن تو گورنمنٹ آف پاکستان دیتی ہے, لیکن جو ہے تنخواہ جو ہے وہ ریلوے کے اپنے کمائی سے آتی ہے. تو اب میں آپ کو بتاؤں کہ پینشن کی صورتحال یہ ہے کہ آج جو ہے وہ جیسا کہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ آج پاکستان ریلویز کی جو منسٹری ہے وہ چیک ایشو کر دے گی بینکوں کو, اور بینک یعنی کمرشل بینکوں کو جہاں سے آپ پینشن لیتے ہیں, تو وہ آج چیک ایشو ہو گئے ہیں اور بینکوں میں چلے گئے ہیں. اور مجھے بڑی امید واثق ہے کہ آج رات تک اے ٹی ایم سے پینشن جو ہے وہ آپ ڈرا کرنا شروع کر دیں گے, اور مختلف لوگوں کو ملے گی. شاید کچھ کو کل ملے, یعنی کل کا بھی ہے کہ کل جہاں بینکوں میں, یہ بینک اصل میں یہ بینکوں کی گڑبڑ ہے. ریلویز جو ہے وہ ان کو پیسے دے دیتا ہے لیکن یہ باز نہیں آتے. اور اسٹیٹ بینک نے حالانکہ ان کو پچھلی ایک ویلاگ میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ منع بھی کیا تھا اور ایک میٹنگ بھی بلائی تھی, لیکن حکومت چونکہ جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد آ گئی اور بہت سارے معاملات ایسے آ گئے بیچ میں کہ وہ سارے کام ہی ٹھپ ہوئے ہیں فیڈرل گورنمنٹ میں بھی اور پروونشل گورنمنٹ میں بھی. تو یہ اب اس وجہ سے وہ میٹنگ شاید نہیں ہو سکی. وہ میٹنگ ہوگی تو اس میں ایک ایس او پی بنے گا کہ کمرشل بینک کا ریلوے کے پیسے کو جو پینشن کے اور پے کے پیسے ہیں وہ کتنی دن تک یا کتنے گھنٹے تک یا کتنی دیر تک رکھ سکتے ہیں. الیکٹرانک میڈیا کا دور ہے, الیکٹرانک ٹرانسفر ہوتی ہے, پیسے ادھر ہم کلک مارتے ہیں اور دوسری جگہ پہ پہنچ جاتے ہیں. تو یہ ریلوے کے ملازمین سے اور پینشنر سے یہ بڑی زیادتی ہے کہ ان کے پیسے ہونے کے باوجود ان کو 3-4 دن تک ادائیگی نہ ہو کمرشل بینکوں کی اپنی معاملات کی وجہ سے. تو یہ کمرشل بینکوں کا جو معاملہ ہے وہ میرے خیال میں جو ان تک پیسے پہنچ گئے ہیں. اب یہ ان کو خدا ترسی بھی کرنی ہے اور اپنی ذمہ داری بھی پوری کرنی ہے. کمرشل جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے ریگولیشنز کے مطابق ان کو دی گئی ہے. تو میرا خیال ہے کہ کل شام تک پینشن آپ کو سب کو مل جائے گی, اور جن لوگوں نے کھڑکی سے پینشن لینی ہے وہ شاید پرسوں لے سکیں, یعنی جمعرات کی صبح جو ہے وہ کھڑکی سے جا کے لے سکیں. تو بہرحال میرے حساب میں, میرے خیال میں, میری انفارمیشن کے اور میری اطلاعات کے مطابق پینشن جو ہے وہ بینکوں کے اکاؤنٹ میں اب کچھ جا چکی ہے اور کچھ جانے والی ہے. مزید میں آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا, آپ میرے ساتھ رہیے گا. اور اس چینل کو ذرا پلیز میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ اس کو سبسکرائب کریں. ریلوے کے پینشنرز اور ملازمین خاص طور پہ ان کو میں بہت ہی ٹرو انفارمیشن دے کہ میں بلیو کرتا ہوں ایز اے جرنلسٹ کہ آپ کو حقیقی انفارمیشن دی جائے, ڈنڈی نہ ماری جائے. تو ڈنڈی ہمارے کھاتے میں نہیں ہے,
हुकूमत मियाँ शहबाज शरीफ की हो, हुकूमत इमरान खान की हो, जहाँ जहाँ पे वो आवाम के साथ ज़्यादती करेंगे हम उसकी निशानदेही भी करेंगे और उसको सामने भी लाएंगे। और हुक्मरान तबका जो होता है वो ऐसी बातों से डरता है। यानी हम तो शोर मचा सकते हैं ना, मेरे पास कोई ऐसी पावर तो नहीं है सिग्नेचर की मैं एकदम से सिग्नेचर करके किसी का कोई मसला हल कर सकता हूँ, नहीं, मैं शोर मचा सकता हूँ। और ये याद रखिए कि हुक्मरान तबका जो है ये शोर से बड़ा डरता है। तो शोर मचाने के लिए हम हाजिर हैं। आपका बहुत शुक्रिया।